एक कसीदा तैयार किया हुआ है इकट्ठे पढ़ने का, इजाजत हो तो जनाब अब्बास सरकार की शान का कसीदा जल्दी जल्दी में आपको सुना दूं। क्योंकि इनका भी हिस्सा हो जाए इस इबादत में, तो हम मिल के जनाब सरकार जनाब अब्बास सरकार का कसीदा आपको सुना रहे हैं। मेरे लिए भी इनके लिए खुसूसी आप मम्मी में दुआ करने मेरी सारी हाजतों का वास्ता अब्बास है, मेरी सारी अब्बास है, मेरी सारी हाजतों का तलाश करते हैं कि खुदा तक पहुंचे। रास्ता मैं बताने लगा हूं, फर्दसानी सुनना है आपने। मेरी सारी हाजतों का रास्ता अब्बास है, मेरी सारी हाजतों का वास्ता अब्बास है, किबरिया तक पहुंचने का बतलाऊं मैं ये किस कदर है मौत पर, तुझे बतलाऊं मैं ये किस कदर है मौत पर, जिसको जहरा ने कहा अपना जमाने में पिसर दो है शौबीरो शबर और तीस किसलिए इकट्ठी हुई, आए थे कर्बला में सब बहादुर, इसलिए आए थे कर्बला में सब बहादुर, इसलिए इब्न साद ले करा इतना लश्कर, इसलिए बहुत बड़ी इज्जत जनाब अब्बास सरकार की, कितनी इज्जत कितना एहतराम, कितने मोहतरम है सरकार। किबरिया की मुस्तफा पे एक अता है फातिमा, किबरिया की मुस्तफा पे एक अता है फातिमा, बाबा
हिजरी ए फैसला कुल उलमा दा है सुते हुए लोग मदीने दे जड़ा तुरिया चन जहरादा शारों रोके हर मनजर ते ए अबीर अब्बास कुआदा मैं कु नहीं भुलना उठ तू लड़ा امام حسین علیہ السلام مدینے چٹورن آٹھ لحج کو مکے پہنچے سرکار جس وقت پہنچے خانے کعبے دے وچوں ایک آواز آئی ہے کہ ہر کوئی حج پڑے ایک رسول دا پتر حج نہ پڑے امام حسین علیہ السلام نے حج دا پروگرام ملتوی کیتا آواز دے کے عباس سفر دی تیاری شروع کر جناب عباس لے کے آج مولا حج نہیں پڑھنا امام حسین علیہ السلام دی آواز آندی عباس 300 بندہ حاجیاں دے روپ وچ یزید ملعون نے بھیج چھوڑے تاکہ طواف کر دی جاؤ تے میں کو قتل کر دیتا وینجے لیکن عباس ان میں قتل نہیں ہونا چاہتا جناب عباس کی آواز ہے مولا ایک میں جڑنا جنگ کرن دی اجازت نہیں ایتھے جنگ تے نہیں کر سکدا اے جڑے لوگ آئے تساں کو قتل کرن دے واسطے توڑے اتنی اجازت دیو انہاں دے نال میں اک گل کر کے نا جناب امام حسین علیہ السلام نے اجازت دیتی سرکار عباس خانہ کعبہ دی باہر دی دیوار تے چڑھ گئے انہاں لوگاں نوں مخاطب ہو کے آدن شبیر کوئی بے وارس نہیں او تسا کیتا غلط کیا سے میں دیا جیندیا نہیں اٹھ سکدی کوئی دید شبیر دے پاس سید اللہ علیہ وسلم